रहीम हमारे आज जो यहाँ खैबर एजेंसी के दौरे का मकसद ये है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो कि पाकिस्तान की हुकूमत का एक जाना माना प्रोग्राम है। बीबी शहीद के नाम पे ये प्रोग्राम शुरू किया गया है और मेरे आने का मकसद यहाँ पे ये है कि इस प्रोग्राम की जो है कारकर्दगी को मैं ख़ुद बराह रास्त देख सकूँ, अपनी जो मेरी बेनिफिशरी बहनें हैं उनकी शिकायत सुन सकूं और उन शिकायत का हम अजाला कर सकें। और इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला जारी रहेगा। हमारे जो फील्ड विज़िट्स हैं ये जारी रहेंगे ताकि हम अपनी बहनों से पूछ सकें, अपनी बेटियों से, माँओं से, कि उनको जो मसाइल हैं उसको किस तरीके से जो है हल किया जा सकता है। और मेरा ये एक पैगाम है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जितना अमला है उन सब के लिए कि अल्लाह ताला ने हम सब को एक तरीके से चुना है कि हम लोगों की खिदमत कर सकें। और अगर हम इस खिदमत में नाकाम होते हैं या हम कोई कोताही करते हैं तो इसका जवाब हमें अल्लाह के हुजूर भी देना पड़ेगा। ये हमारा जो है अल्लाह ताला ने कहा है कि हकूक़ुल इबाद में कोई जो है किसी किस्म की नरमी नहीं बरतेंगे, क्योंकि जिसके साथ आपने ज़्यादती की है वो ही आपको माफ़ी दे सकता है। तो मैं अपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जितने हमारे लोग हैं उनको ये कहना चाहती हूँ कि हमारे पास दो रास्ते हैं। एक रास्ता हमारे पास जन्नत का है और वो बहुत आसान है। उसमें हम लोगों का जो खिदमत करेंगे, लोगों की जो मसाइल हल करेंगे, तो ये आपके लिए आप बिल्कुल ये तयशुदा बात है कि जन्नत के दरवाज़े आप पे खुले होंगे। लेकिन अगर हम इन मामलात में जो अल्लाह ताला ने हमारे सुपुर्द किए हैं उसमें कोताही करेंगे या जानबूझ के जो है इन लोगों को तकलीफ़ पहुंचाएंगे या किसी किस्म की भी ज़्यादती करेंगे, तो फिर जहन्नुम जो है वो उन लोगों के लिए है जो इस किस्म के जो हैं लोगों के साथ ज़्यादती करते हैं। इसके अलावा जो है इंशाअल्लाह ताला ये हम आपको बता रहे हैं कि ये फ़ील्ड विज़िट्स जारी रहेंगे। हम जाके ख़ुद देखते रहेंगे, पूरे पाकिस्तान में देखेंगे, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, सब जगहों पे, क्योंकि जिस हस्ती के नाम से ये प्रोग्राम मंसूब है वो एक बहुत अजीम हस्ती है और उनके नाम के साथ हम पूरा इंसाफ करेंगे। मेरा आपसे वादा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम माजी में भी खिदमत करता आया है अपनी गरीब बेबस बहनों की, और इंशाअल्लाह ताला आगे चल के भी करेगा। और एक जो पहले भी हम बता चुके हैं कि जो हमारी इमदादी रकम है, जो हम 10,500 देते थे सहमाई में, अब वो बढ़ाकर 13,500 कर दी गई है। इसी तरह जो नशो नुमा प्रोग्राम है और इसी तरह जो हमारा तालीमी वज़ाइफ का प्रोग्राम है उसमें भी इजाफ़ा कर दिया गया है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये सिलसिला जो है बेहतरी की तरफ जाएगा। और इसके अलावा अभी हम जो है बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम जो है वो लॉन्च करने जा रहे हैं। उस पे काम शुरू हो चुका है, पायलट प्रोजेक्ट अभी अंडर प्रोसेस है। और बेनज़ीर हुनर प्रोग्राम के तहत हम चाहते हैं कि हम जो लोगों की ज़िंदगियां इस वक्त उनके हाथ थाम के उनके लिए आसानी तो पैदा कर रहे हैं, लेकिन बेहतरी ज़िंदगी में तभी आएगी जब ये लोग अपने पाँव पे खड़े होंगे, जब इनके हाथ में हुनर होगा, जब वो अपने घर के लिए ख़ुद कमा सकेंगे और इसके अलावा मुल्क की मईशत के लिए भी एक बहुत मुस्बत किरदार अदा कर सकेंगे। तो हमें आप सब के तावन की ज़रूरत है। हमने सब मिलजुल कर अपने उन बहन भाइयों का हाथ थामना है जो किसी न किसी वजह से जो है गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। उनका हाथ थाम के हमने उनको फिर से जो है बरसरोज़गार भी करना है, और इसके अलावा जितनी हमसे हो सकती हमने उनकी मदद भी करनी है। खैबर एजेंसी में जो है मैंने इंतज़ामात का जायज़ा लिया है। अच्छे इंतज़ामात हैं, लेकिन इसमें मज़ीद बेहतरी भी की जा सकती है और इंशाअल्लाह बेहतरी आए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया है उन ख़वातीन के लिए जो कि बिल्कुल बेबस हैं और जो किसी न किसी वजह से उनके जो अखराजात और उनकी आमदन का जो तवाज़न है वो पूरा नहीं होता। मैं बार बार ये कह चुकी हूँ कि हमारे इस प्रोग्राम में किसी किस्म की कोई फ़ीस नहीं है, ना इंदराज के वक्त कोई फ़ीस है। ये मेहरबानी करके मेरी बहनों तक ये पैगाम पहुँचना चाहिए
کہ اس میں کسی قسم کی کوئی فیس جو اگر آپ سے مانگتا ہے اندراج کے وقت آپ اس کو رپورٹ کریں. اگر وہ آپ کی پیمنٹ کے وقت آپ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کو بھی رپورٹ کریں. سخت سے سخت ایکشن ہم اس کے خلاف لیں گے. ہم اگر کسی کے خلاف ایکشن لیں گے تو پہلے ہمارے پاس شکایت ہونی چاہیے, اور شکایت کرنے کے لیے ہماری جو بہنیں ہیں وہ سامنے آئیں, ان کو بے خوف و خطر سامنے آئیں. ہم نے اپنے لوگوں کے خلاف بھی ایکشن لیا ہے, ہم نے لوگ سسپینڈ بھی کیے ہیں, برخاست بھی کیے ہیں. ہم نے لوگوں کو جو ہے جو ایجنٹس کی آپ بات کر رہے ہیں ان کی آئی ڈیز ہم جو ہیں بلاک کر دیتے ہیں. لیکن ہمارے پاس شکایت آئے گی تو ہم یہ سب کچھ کر سکیں گے. تو آپ آگے بڑھیں, بے خوف و خطر آگے بڑھیں. آپ صحافی برادری سے بھی میرا یہ مطالبہ ہے کہ آپ اس معاشرے کی جو ہے نا آنکھیں اور کان ہیں, آپ کے پاس خبر سب سے پہلے پہنچتی ہے, تو مہربانی کریں ہمیں رپورٹ کریں, اور اگر ہم ایکشن نہ لیں تو پھر ہم اس کے قصوروار ہوں گے. اور ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے جب میں نے یہ عہدہ سنبھالا تو مجھے صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب جو کہ اس پروگرام کے بانی بھی ہیں, انہوں نے مجھے 2 کام میرے حوالے کیے ہیں. ایک یہ جو جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے کہ لوگوں کو ان کا حق جو ہے وہ پورا ملنا چاہیے, اور دوسرا یہ ہے کہ باعزت طریقے سے ملنا چاہیے. یہی خواہش جو ہے وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بھی ہے, یہ خواہش جو ہے ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی بھی ہے. تو ان کی جو ڈائریکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک نیا معاہدہ کیا ہے جو ابھی اس وقت چل رہا ہے. 6 بینک ہم لے کر آئے ہیں جو کیمپ سائٹس پہ پیمنٹس دے رہے ہیں. ہمارے لوگ ان کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں. وہ ڈائریکٹ پوس ایجنٹس والا کسی حد تک ہم نے ختم کیا ہے, لیکن اس میں بھی مزید بہتری کی ضرورت ہے. اور اس مزید بہتری کے لیے ہم نے بل گیٹس فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کے اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ساتھ مل کے ایک نیا بینکنگ ماڈل انشاءاللہ مارچ کے آخر تک وہ ڈیولپ ہو جائے گا. ہم اس کو ایز اے پائلٹ پروجیکٹ کچھ ڈسٹرکٹس میں شروع کریں گے جہاں یہ پیسے براہ راست جو ہے ہماری جو بینیفیشری ہے اس کے اکاؤنٹ میں جائیں گے. یہ بیچ میں جو لوگ ہیں یہ بالکل ختم ہو جائیں گے. انشاءاللہ تعالی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. اور جو سرکاری ملازمین کی شمولیت کی آپ نے بات کی, بالکل سرکاری ملازم اس میں شامل تھے. جس وقت یہ پروگرام لانچ کیا گیا تو کوئی ایسی پالیسی نہیں تھی کہ سرکاری ملازم اس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتا. اس وقت یہ غلط کام نہیں تھا. یہ میں آپ کو اس لیے کہ اس حوالے سے بہت جو ہے پروپیگنڈا کیا گیا ایک خاص طبقے کی طرف سے, چونکہ وہ طبقہ ہے جنہوں نے پاکستان کی جو پائلٹس ہیں ان کا فیوچر بھی جو ہے نا وہ مخدوش کیا. صرف ایک سٹیٹمنٹ دے کے پاکستان کے جو پائلٹس ہیں ان کی جیلی ڈگریاں ہیں. اسی طرح کے جو بیانات ہیں یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے دیے گئے تاکہ اس پروگرام کی جو ہے وہ کریڈیبلٹی کو کوسچن کیا جائے. لیکن میں آپ کے سامنے یہ کلیئرٹی کے ساتھ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت جب یہ سرکاری ملازم, اور سرکاری ملازم کلاس 4 بھی ہوتا ہے, سرکاری ملازم جو ہوتا ہے وہ چپراسی بھی ہوتا ہے, چوکیدار بھی ہوتا ہے, یہ لوگ جو ہوتے ہیں ان کی تنخواہیں آپ کو پتہ ہے کتنی ہوتی ہیں, اس پہ گزارا جو ہے مشکل ہو جاتا ہے. تو اگر اس وقت وہ پیسے لے رہے تھے, انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا, اپنے نام کے اندراج جب انہوں نے اس وقت کرائے تو کوئی غلط کام نہیں کیا. پالیسی نہیں تھی کہ نہیں ہونا. اب ہم نے ویسے پالیسی کر دی ہے کہ جو بھی سرکاری ملازم ہے وہ ہمارے پروگرام کا حصہ نہیں بن سکتے, لیکن تب یہ نہیں تھا. اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ جو لوگ اس پہ معطل ہوئے ہیں یا ان کو کسی طریقے سے ان کی سنوائی ہو سکے اور ان کا جو مسئلہ ہے وہ حل کیا جا سکے.